अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया और मैं हूं आलिया शब्बीर। नाज़रीन, पाकिस्तान में करप्शन सबसे बड़ा मसला समझा जाता रहा है, लेकिन इसके ख़ात्मे के लिए जो एहतसाब होना ज़रूरी है, इस एहतसाब के इदारे के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन मार्क अभी भी आते हैं और अभी भी हैं। और ख़ासकर इसके जो चेयरमैन हैं और इसके जो हेड करते हैं, उनके ऊपर बहुत सारे सवाल और तनाज़ात सामने आते हैं। आखिर क्यों है? पाकिस्तान में करप्शन भी ख़त्म नहीं हुई और जिसने एहतसाब करना है वो भी मतनाज़े बनता जा रहा है। आखिर ये एहतसाब होगा या नहीं होगा, या ये इदारा ही ख़त्म हो जाएगा? ये क्या मामला है, इसी पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। पाकिस्तान के पिछले टेन्योर में क्या हुआ और जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब ने अपने टेन्योर में क्या किया, उनकी जो शख्सियत है वो उनके हवाले से भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। और लेकिन उससे पहले मैं जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब के दौर के हवाले से जिस तरह से उनके ऊपर बहुत सारे सवालात उठाए गए, उनका दौर मतनाज़े समझा जाता रहा है, उनके दौर के हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की है मेरी टीम ने, वो आपको दिखाती हूँ। उसके बाद अपने गेस्ट की जानिब चलूंगी। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का बतौर चेयरमैन नैब दौर तनाज़ात से भरपूर रहा। यकतरफा एहतसाब का शोर होगा होता रहा। साबिक हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ के दौर में इस तासुर को तकवीयत मिली कि नैब हुकूमती एमा पर हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों के कायदीन के खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज कर रहा है। इस अरसे के दौरान मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, साबिक सदर आसिफ जरदारी, खुर्शीद शाह, ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा आसिफ और दीगर के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए, लेकिन इन मुकदमात में नैब एक पैसे की भी रिकवरी नहीं कर सका। नैब की कारकर्दगी पर सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि नैब जैसे इदारे को सियासी वाबस्तगियां तब्दील करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। नैब हुकाम के मुताबिक 533 अरब बिलवास्ता और बिलावास्ता तौर पर रिकवर कराए। ताहम जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने कोई शवाहिद पेश न कर सके। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को अक्टूबर 2017 में जज मुकर्रर किया गया था। 4 साल की मुद्दत पूरी होने के बाद जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को गुज़िश्ता बरस 6 अक्टूबर को अपने ओहदे से रिटायर होना था, लेकिन इस दौरान साबिक हुक्मरान जमात ने 2 सदारती ऑर्डिनेंस जारी किए, जिनकी मियाद पूरी होने तक जावेद इकबाल चेयरमैन नैब रहे। जी, आपने ये रिपोर्ट देखी है जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब के हवाले से। ये तहरीक इंसाफ की उस वक्त की हुकूमत का ये नारा था कि वो एहतसाब करेंगे, और जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब को ये वो कहते थे कि वो इस वक्त जो करप्शन के केसेस हैं वो सुन रहे हैं, उनको फॉलो कर रहे हैं और ये एहतसाब बिल्कुल भरपूर हो रहा है। लेकिन जो एहतसाब का जो वन मेन पॉइंट था, जो एजेंडा था, वो सियासतदानों को का एहतसाब करना था। रेफरेंसेस तो बहुत बने, लेकिन वो किसी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंच सके। उसके दौरान बहुत सारे मामलात हुए। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब की शख्सियत के हवाले से एक वीडियो सामने आई जो कि मतनाज़े थी। उस वीडियो पर भी आज तक कुछ क्लियर नहीं हो सका कि वो वीडियो क्यों आई, किसने बनाई, उसके मकासद क्या थे। लेकिन आज भी उनकी शख्सियत के हवाले से बहुत सारे सवालात हैं, ये उठाएंगे। लेकिन इस दौर के हवाले से बात करेंगे, आगे एहतसाब का निज़ाम कैसा होगा, इस पर भी सवाल करेंगे। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊँ। हमें ज्वाइन किया है एजाज सैयद साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और हमारे साथ हैं इरफान कादिर साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान रहे हैं। और हमारे साथ हैं अजहर सदीक साहब, लॉ एक्सपर्ट हैं, साबिक नैब प्रोसिक्यूटर भी रहे हैं। आप तमाम मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। प्रोग्राम का आगाज़ में एजाज आपसे करना चाहूँगी। सबसे पहले तो ये बताइए कि करप्शन और इसका खात्मा करने के लिए तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो आई थी यही नारा लेकर, और जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के हवाले से वो भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए उन्होंने एक्सटेंशन भी उनको दी थी। लेकिन ये दौर के ऊपर अगर आप बात करें तो आप इस दौर के बारे में क्या तफसीलात मजीद हमारे साथ शेयर कर सकते हैं? आलिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आलिया, जो सबसे अहम बात यह है कि जो जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की जो तैनाती है या जो तकर्री थी नैब में, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं की थी, वो मुस्लिम लीग नून ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की थी। और बाद में इन्हीं दोनों जमातों ने जस्टिस जावेद इकबाल के ऊपर अदब का इजहार किया, लेकिन तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब इन पर एतमाद करते रहे। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब का जो बयानिया था वो ये था कि पाकिस्तान आगे इसलिए नहीं बढ़ रहा क्योंकि पाकिस्तान में करप्शन है। इस बयानिए में भी सुकम मौजूद है। पाकिस्तान की आगे ना बढ़ने की बहुत सारी वजूहात है, लेकिन सिर्फ करप्शन उसकी वजह नहीं है। स्ट्रक्चरल वजूहात हैं,
اور بھی بہت ساری وجوہات ہے. کرپشن از ون آف دا ریزنس, لیکن ایسا نہیں ہے کہ صرف کرپشن کی وجہ سے آگے نہیں. تو لہٰذا عمران خان صاحب کا جو بیانیہ تھا اس میں بھی ایک پرابلم تھی. انہوں نے یہی بیانیہ لوگوں کو دیا چونکہ ایک لوگ اپنے مسائل کا حل کرپشن کے معاملات میں دیکھ رہے تھے اور کرپشن کے حوالے سے شخصیات کو جوڑا جا رہا تھا. جی ٹھیک ہے, میں چاہوں گی کہ عرفان قادر صاحب آپ بھی اس کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا کہ عرفان قادر صاحب کیا وجہ ہے کہ نیب قوانین میں کمزوری ہے, اس سسٹم میں کمزوری ہے, یا پھر یہ بیانیہ کہ پاکستان میں کرپشن سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ وہ غلط ہے؟ کیا وجہ ہے کہ آج تک نہ تو کچھ ثابت ہو سکتا ہے, یہ ادارہ خود متنازع ہے, اس کو استعمال کیا جاتا ہے, کس کو ہم درست سمجھیں؟ آخر ہے کیا اس ادارے کے بارے میں اور کرپشن کے بارے میں؟ دیکھیں, نیب کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس لیے پیش آئی کہ پاکستان سگنیٹری ہے اور پھر انہوں نے ریٹیفائی کیا یونائٹڈ نیشنز کنونشن اگینسٹ کرپشن. اس کے تحت ہم چونکہ اس کو ریٹیفائی کیا, یو این کے ہم ممبر ہیں, تو تمام ممالک کے لیے ضروری ہے کہ ان کے پاس کوئی احتساب کا ادارہ ہونا چاہیے جس میں کہ کرپشن کی روک تھام جو ہے وہ افیکٹولی کی جا سکے, اور اس کی مانیٹرنگ جو ہے کافی حد تک یونائٹڈ نیشنز خود کرتا ہے. اب پاکستان میں کس حد تک یہ کامیاب ہوا, کس حد تک ناکام ہوا, میں ذرا اس کو آبجیکٹیولی دیکھوں گا. سب سے پہلے تو میں اعزاز سید صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ ایک سب سے بڑی ناکامی یہ ہوئی کہ اس میں اگر آپ دیکھیں تو ایسے کیسز بھی آئے جو کہ ایڈمرل منصور الحق کے خلاف بھی کیس آئے, پھر جنرل زاہد علی اکبر کے خلاف بھی آئے. تو فوجی لوگ جو تھے جو ریٹائر ہو چکے تھے یا جو سویلین پوزیشنز میں جنہوں نے کام کیا, یہ جو فوج سے ریٹائر ہو گئے تھے, ان کے بارے میں یہ لا ان کو اپلائی کرتا ہے. یہ صرف نہیں اپلائی کرتا تو حاضر سروس جو فوجی ہے ان کو اپلائی نہیں کرتا, کیونکہ فوج میں جو سزائیں ہیں کرپشن وغیرہ کی اور اس طرح کی چیزوں کی اور کورٹ مارشل وغیرہ, وہ نیب کے قوانین سے زیادہ سخت ہے. تو اس لیے وہ افواج پاکستان کے جو سرونگ لوگ ہیں ان کو صرف نکالا گیا ہے, لیکن وہ بھی اگر سویلین ڈیوٹیز دے رہے ہیں تو وہ بھی اس سے مبرہ اس طرح سے نہیں ہے. فوجی ڈیوٹیز اگر دے رہے ہیں تو پھر مبرہ ہیں, ورنہ نہیں ہے. عرفان قادر صاحب اس کے بارے میں بھی تو بتائیے کہ جن کے اوپر اپلائی کرتا ہے یہ قانون, ان کا احتساب کیا ہو چکا ہے جو نظر نہیں آ رہا؟ یہ سیاستدانوں کو بار بار کہا جاتا ہے, پبلک آفس ہولڈر کو بار بار کہا جاتا ہے, ہم کہتے ہیں کہ وہ بھی چور ہے, وہ بھی ڈاکو ہے, یہ ہم سنتے آئے ہیں, آپ بھی سن رہے ہیں, لیکن وہ چور ڈاکو جیلوں میں کیوں نظر نہیں آتے؟ ان سے پیسے ریکور کیوں ہوتے نظر نہیں آتے؟ پیسے بہت ریکور ہوئے ہیں, لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ یہ پیسے جو ریکوریز ہے نا مین, وہ زیادہ سکیمز تھے. مثلا ایک تو بینکنگ سیکٹر سے لوگوں نے قرضے لیے, بہت سارے گورنمنٹ ڈیوز تھے, وابڈا کے بلز پے نہیں ہو رہے تھے, گیس کے بل پے نہیں ہو رہے تھے, بینکس کو جو لون دیا تھا لوگ لون لے کے بھاگ گئے تھے, تو وہ اربہ روپے جو ہیں وہ اس قانون کے تحت وہ ریکور ہوئے, جو کہ بڑا ضروری تھا ہمارے ملک کے لیے. خاص طور پہ بینکنگ سیکٹر لون کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ضروری تھا, جو کہ ریہیبلیٹیٹ ہوا. لیکن یہ کوشش انہوں نے مختلف حکومتوں نے مختلف اوقات میں وہ چلے گیا پولیٹیکل انجینئرنگ کی طرف. ایک تو یہ تھا کہ اس میں قصور سیاستدانوں کا بھی ہے, کیونکہ سیاستدان ایک دوسرے پہ ایسے جھوٹے الزام لگاتے تھے اور وسوسے ڈالتے تھے کہ نیب والے جو ہیں ان کی بھی کوشش ہوتی تھی, وہ بھی چاہتے تھے کہ ٹو پلے ٹو دا گیلری. چیئرمین نیب بڑے مضبوط اعصاب کا شخص ہونا چاہیے, وہ چیپ پاپولیرٹی کے پیچھے نہیں جانا چاہیے کہ اگر کوئی بڑا سیاستدان ہے اس کے خلاف کیس آیا تو وہ کہ میں اخبار میں اپنی وہ نکلواؤں گا نام کہ بھئی یہ بڑا زبردست چیئرمین ہے, یہ ان کے خلاف کیس بنا رہا ہے. اس کو بلکہ اگر کوئی انوسینٹ ہے تو اس کو بالکل وہ کیس بننے ہی نہیں دینے چاہیے تھے. لیکن جب بھی اس طرح کے کیس بنے جہاں پہ کہ سیاسی کشمکش میں نیب گھسا ہے, جیسے کہ ہماری عدالتیں روز ہمیں گھستی ہوئی نظر آ رہی ہیں, لیکن تو اس سے ادارے کی ساکھ جو ہے وہ بالکل خراب ہوئی. لیکن یہ کہنا کہ نیب جو ہے وہ بالکل ہی اس کو بند کر دیا جائے, اسی لیے غالباً ابھی پیچھے اس پہ جب بات ہوئی تو کنسنسس یہی تھا. جی ٹھیک ہے, اس کے اوپر آتے ہیں. عرفان قادر سے بات کرتے ہیں کہ نیب کو بند ہونا چاہیے یا پھر اس احتساب کو اور مضبوط ہونا چاہیے تاکہ وہ فیر احتساب کر سکیں. اظہر صدیق صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اظہر صدیق صاحب یہ بتائیے کہ سیاستدانوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہتے ہیں کہ سیاستدان کرپٹ ہیں. آج تک سیاستدان کوئی کنوکٹ ہوتا ہوا آپ کی نظر میں ہے؟ کہ مجھے بتا دیں کسی ایک کا نام کہ جو کنوکٹ ہوا ہو, اور خاص کر یہ جسٹس ریٹائر جاوید اقبال صاحب کے دور میں.
बहुत शुक्रिया। चले मैं बता देता हूँ, 3 नाम आपके सामने मैं रख देता हूँ, नवाज शरीफ, मरियम सफदर और सफदर अवान। नहीं, ये करप्शन के केसेस में कन्विक्ट हुए हैं जी, बिल्कुल। हाँ। अल अजीजिया में हाँ, और एवन फील्ड में हाँ, इनको सजाएं हुई हैं। अपना एक में 10 साल, एक में 7 साल, फिर ये पब्लिक ऑफिस होल्ड भी नहीं कर सकते 10-10 साल के लिए। ये तो रिकॉर्ड की चीजें हैं। उसके अलावा देखिए, बात को समझना है कि इन 66 सियासतदानों ने हमारे इस करप्शन ड्राइव को इतना पॉल्यूट कर दिया है अपने जाती मकासद पूरा करने के लिए। यानी सवाल बड़ा सीधा सा है, बड़ा सिंपल सा है। जायदादें इन्होंने बनाई है जो इनकी आमदन से कमेंसरेट नहीं करती हैं। इनकी इनकम टैक्स रिटर्न उठाकर देख लें, और जो जायदादें बाहर खरीदी हैं, और जैसे इरफान कादर साहब ने कहा, एक्चुअली यूएन कन्वेंशन और करप्शन की वजह से बुनियादी तौर पर पहले होता था एंटी करप्शन एक्ट, वो पैसे हाथ से दिए, हाथ से पकड़े, नोटों पे निशान लगाओ। तो ये तो वक्त विद द पैसेज ऑफ टाइम व्हाइट कॉलर क्राइम इतना आ गया कि सेक्शन 9 ने, ये मौजूदा दौर का लॉ नहीं है, पहले मैं बड़ी वजाहत के साथ बता दूं, ये 99 में लॉ आया, मुशर्रफ के दौर में आया, और उसके बाद नवाज शरीफ के दौर में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में, इन सब दौरों में यही लॉ चलता रहा, जो अमेंडमेंट होती रही, हर कोई देखता रहा। ये आज क्यों सवाल पैदा हो गया? आज सवाल आ गया कि वो जाती तौर पर पहली दफा, पहले क्या होता था इन सब का कि इनके एक दौर में केस बने इनके, और चौधरी कमरुज़्ज़मान जैसे चेयरमैन नैब आ गए कि जो बैठ के जाती मफादात को लेकर और अपने यकीनन पॉलिटिकल, लेकिन अजहर सिद्दीक साहब, अगर किसी को ब्लैकमेल करके भी एहतसाब करवाया जाए या किसी मखसूस एजेंडे के तहत भी करवाया जाए तो वो भी तो दुरुस्त नहीं है। दोनों बातें दुरुस्त नहीं है। देखिए, मैं अर्ज करता चलूं, मैं ब्लैकमेल करने की बातें बड़ी, मैं वैसे ही समझना चाह रहा हूं कि आम आदमी के हवाले से नवाज शरीफ फैमिली ने अरबों रुपए की जो जायदादें हैं, वो पैसा कहां से आया है? ना उनके किसी बच्चे के पास है। मियां मोहम्मद शरीफ नाम है उनका, 1988 की इनकम टैक्स रिटर्न मैं शेयर कर देता हूँ, 9,36,311 रुपए आमदन थी। वो 50 लाख रुपए ऐड होके गई, वो लड़ाई लड़ी उन्होंने, वो वापस 9 लाख, भाई एक आदमी जो 9,36,311 रुपए आमदन है, इनके दादा हजूर या नवाज शरीफ के अब्बा हजूर अगर देखें, भाई उनके पास एक बड़ी सीधी सी बात है, हम इस बात को, हर चीज को कंट्रोवर्सी में क्यों लेके जाना चाहते हैं? क्या इनकी जायदादें नहीं है? क्या इन लोगों ने, या तो इन्होंने डिक्लेयर की? और बड़ी सिंपल सी बात है। एक और बात, इरफान साहब की बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, अभी जस्टिस काजी फायजी साहब का केस आप सब लोगों ने देख लिया, और वहां भी क्या है कि मिसकंडक्ट में आप जज निकाल दो, भाई उसने अगर कोई करप्शन के या कोई ऐसा है अपना एसेट बियॉन्ड मीन बनाया है, वो तो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने खुद एक्सेप्ट कर लिया है कि वो तो हमारी सबसे बड़ी गलती थी, वो गलती हो गई हमारे। प्राइम मिनिस्टर से कोई लेना देना नहीं, मैंने तो बात करनी है कि सरकारी अफसर यूं लेते हैं, सरकारी अफसर महकमे में कोई करप्शन करता है तो मिसकंडक्ट में उसे मुलाजमत से निकाला जाता है, और उसके अगेंस्ट करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस का केस अलहदा चलता है। ये जो हमने कुछ जजेस को एग्जम्पशन दे दी या कुछ और लोगों को एग्जम्पशन दी, ये असूली तौर पर काम चलने वाला नहीं है। आप करप्शन का एक निजाम जैसा भी है, बड़ी सीधी सी बात है, यानी यहाँ सिर्फ 66 सियासतदानों ने कौम को बेवकूफ बना के हमारे, ये आम परसेप्शन है अजहर सिद्दीक साहब कि ये नैब जो है ना सिर्फ इसलिए बनाया गया है। जी एजाज, मैं आपकी जानिब आती हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ नैब इसीलिए बनाया गया है कि ये सियासतदानों का एहतसाब करना है, जिसमें मेन है, जिसमें जरदारी है, बिलावल भुट्टो है, फरियाल तालपुर है, मरियम नवाज है, शहबाज शरीफ है, नवाज शरीफ है, ये एहतसाब इनका करने के लिए ये नैब बैठा हुआ है, जो इस वक्त आम परसेप्शन है। मजीद बात करती हूँ मैं आप इत्तेफाक की रिकवरी अभी तक इन सियासतदानों से कितनी हुई है? ब्रेक शामिल करते हैं, मजीद बात करते हैं एक ब्रेक के बाद की। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे थे पाकिस्तान में एहतसाब के निज़ाम के हवाले से और उन शख्सियात के हवाले से जो उनको लीड करती हैं, उनका किरदार कैसा होना चाहिए और उसकी अपॉइंटमेंट में जो कंट्रोवर्सी पाई जाती है और जिस पर सब मुत्तफिक हो सकें और ये एहतसाब जो है वो सही हो सके, इसी पर बात करेंगे।
एजाज साहब, इसी सवाल को मैं आपकी जानिब लेकर आऊंगी कि ये एहतसाब का हमने देखा है कि एहतसाब हो रहा है, इमरान खान साहब ने बड़े दावे किए, उसके बाद एट दी एंड जब वो हुकूमत से गए तो उन्होंने कहा कि ना तो एहतसाब जो है वो मैं कर रहा था, ना केसेस मैंने बनाए और ना ही ये मैंने कोई किसी को माफ़ किया, ना ही ये केसेस वापस हुए। तो ये मामला तो वही है जो आप कह रहे थे कि ये ड्राइव कोई और करता है। आलिया, इमरान खान साहब का रेफरेंस देना इधर इसलिए मुनासिब नहीं है कि इमरान खान साहब अपने बयान बदलते रहते हैं। अब मुझे नहीं समझ में आ रही कि उनके किस बयान के ऊपर हम यकीन करें। जब वो हुकूमत में थे तो वो कह रहे थे कि मैं इनको छोड़ूंगा नहीं और मैंने केसेस बना दिए हैं, और अब वो हुकूमत से बाहर चले गए हैं तो उनका बयानिया कुछ हो रहा है, और जब हुकूमत में पहले नहीं थे, अभी आने की कोशिशें कर रहे थे, तो उनका बयानिया कुछ हो रहा है। इमरान खान साहब को छोड़ दीजिए, ऑब्जेक्टिवली बात करते हैं। अजहर सदीक साहब ने फरमाया कि 66 के करीब या 60 के करीब जो सियासतदान है उन्होंने पूरे मुल्क में करप्शन की। जो डाटा है नैब का, अगर अजहर सदीक साहब कहेंगे तो मैं उनको डाटा नैब का फराहम कर दूंगा, और आलिया आपको भी फराहम कर दूंगा। नैब ने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नैब के हवाले से, नैब के करप्शन केसेस के हवाले से एक केस हुआ था जिस पर नैब ने अपनी जो टॉप केसेस थे जिनमें सबसे बड़ी करप्शन का वॉल्यूम बयान किया गया था, उनका एक डाटा शेयर किया था सुप्रीम कोर्ट से, और वो डाटा मेरे पास भी है और आज भी सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड का हिस्सा और नैब के रिकॉर्ड का भी हिस्सा है। जो पहले 15 के करीब नाम है, अगर आप नैब का डाटा देखें, खुद नैब के इदारे का, उनमें कोई एक सियासतदान भी नहीं है कि सियासतदानों के ऊपर आप इल्जाम लगाएं कि जी सियासतदानों ने मुल्क खा दिया, ऐसा नहीं है। और सियासतदान भी जिस तरह अजहर सदीक साहब ने फरमा दिया कि जी एक ही खास जमात मुस्लिम लीग नून, या फिर एक ही नाम जमात का नाम लेंगे पीपल्स पार्टी, या और जो सियासी जो एक्टर्स हैं उनका नाम लेंगे। तहरीके इंसाफ के अंदर भी ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके ऊपर करप्शन के केसेस थे, जिनके ऊपर ये इन्हीं नैब चेयरमैन ने कहा था कि अगर मैं इनके ऊपर करप्शन केसेस खोल दूं तो हुकूमत एक दिन ना चले। खुसरो बख्तियार के बारे में करप्शन की कंप्लेंट्स आई, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। फैसल वाउडा के बारे में करप्शन की कंप्लेंट्स आई, उनके ऊपर किसी किस्म की कोई कार्रवाई ना हुई। उस्मान बुज़दार के ऊपर करप्शन की कंप्लेंट आई। ये वो सारी चीजें जो रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, जो रिकॉर्ड के ऊपर आती रही हैं, उनके ऊपर नैब ने कोई कार्रवाई नहीं की। तो ये एक हमने देखा है कि जो ही इस्टेब्लिशमेंट की और पीटीआई की कुटी हुई तो इनके खिलाफ जो कार्रवाई है वो चलने लग पड़ी है। अब इनके खिलाफ जो केसेस हैं वो भी सामने आने लग पड़े हैं। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब के हवाले से भी और अब न्यू चेयरमैन के हवाले से भी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी अब कह दिया है कि कोई अच्छे किरदार का हामिल शख्स जो है उसको, मजबूत किरदार के हामिल शख्स को लगाया जाए चेयरमैन नैब। तो इसके ऊपर बात करते हैं। अजहर सदीक साहब, एक तो जो एजाज साहब ने कहा उसके ऊपर कमेंट करना चाहेंगे आप? बहुत शुक्रिया। एजाज भाइयों की तरह वो बात समझ नहीं सका। मैंने ये कहा है कि 66 सियासतदानों ने इस निजाम को यरमगाल बनाने की कोशिश की है, करप्शन ड्राइव को टेंटेड करने, और सबूत कोई नहीं है अभी तक। अगर केसेस गलत होते तो अब तक तो वो बरी हो चुके होते। तो ये तो, और दूसरी बात उन्होंने ये भी मान ली है मेरी ये बात कि ये सिर्फ अपना पॉलिटिशियन नहीं है, बाकी लोगों के ऊपर भी है, मेगा केसेस के ऊपर मेरे पास सारी डिटेलें पड़ी हुई हैं। यानी मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि ये जो एक तरह की परसेप्शन बनाएगी कि सिर्फ ये अपने सियासतदानों के हवाले से नैब इस्तेमाल होता है, ये बिल्कुल गलत और रॉन्ग परसेप्शन है, और इन सियासतदानों ने उसको नाजायज इस्तेमाल किया। ये भी रिकॉर्ड की बात है। करप्शन, इसमें कोई शक नहीं है, करप्शन एक बहुत बड़ा मसला है। मसला कैसे है कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट जब आप उसमें अपना पैसे बनाएंगे, काम ठीक नहीं होगा, सड़कें आपके डेवलपमेंट के सारे, मेजॉरिटी में 56 कंपनियां बनाई, 56 कंपनियों में मैंने दरखास्तें दी। और जहां तक एजाज की बात है, उस्मान बुज़दार के बारे में भी मैंने दरखास्तें दी, अलीम खान और सिफ्तान का देखा जाए जो पीटीआई के लोगों के खिलाफ भी। लेकिन इमरान खान की जो एक बात है ना, उसमें बाद में वजन है कि नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है, नैब का किसी हुकूमत के हवाले से नहीं, वो तो एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट देते भी रहे हैं। हमने कितना देखा है कि उनके कहने पे किसी को पकड़ लिया हो। ये तो रिकॉर्ड की बात है। जो नैब में होता क्या है, दरखास्त आती है, अब बाकायदा उस कंप्लेंट की वेरिफिकेशन होती है, फिर लोग बैठते हैं, इंक्वायरी ऑथोराइज होती है, ये ऐसे रातों रात तो काम
ہو نہیں جاتا. اور لیکن جیسے اظہر صدیق صاحب اعزاز بھی کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ صرف عمران خان کا نہیں ہے, عمران خان صاحب اس کو ڈرائیو نہیں کرتے, یہ پھر جب پولیٹیکلی وکٹمائز کیا جانا ہوتا ہے تو پھر یہ کوئی اور بھی ہے, کوئی تیسرا ہاتھ بھی ہے جو وہ اس کو استعمال کرتا ہے, اور اس کا عمران خان صاحب نے ایکسیپٹنس بھی دے دی. اب تو دیکھیں میں اس بات کو تو شاید میں انڈورس نہ کروں, لیکن سوال بڑا سیدھا سا ہے کہ ان میں اگر آپ کے اگینسٹ کوئی کرپشن کا معاملہ نہیں ہے, بڑے بڑے پروجیکٹس میں آپ نے پیسے نہیں بنائے ہیں, آپ کے اثاثے نہیں ہیں, تو یہ تو کیس پہلے دن ہی نہ چلے. اب سمپل سی بات ہے, ان سب کو کہہ دینا, یہ اپنا شہباز شریف صاحب کیوں لٹکاتے ہیں, ڈے ٹو ڈے ٹرائل کنکلوڈ کریں, انہیں کہ آج ہی ختم کریں, دنوں میں ختم کر دیں اور بری ہو جائیں. لیکن وجہ کیا ہے کہ وہ ایسا کام کوئی نہیں چاہتے ہیں. تاریخی طور پر ہم چلے آ رہے ہیں کہ یہ ڈیلے کرتے ہیں. ان کا گورنمنٹ کا حدیبیہ کا کیس میں میرے پاس بہت سارے ریکارڈ پہ چیزیں موجود ہیں, میں نہیں ذکر کرنا چاہ رہا کہ ان کا مقصد یہ ہے کہ سیاستدان اپنی حکومت جب آتے, ابھی آپ دیکھ لینا ان کی حکومت آ چکی ہے, نیب ان کے چیئرمین نیب, مجھے پتا ہے کہ ایک بہت بڑے ہمارے دوست ایک چینل کے مالک ہے, انہوں نے نام جسٹس مقبول ریٹائر مقبول باقر کا نام تجویز کیا, اور کس کو تجویز کیا, آصف علی زرداری صاحب کو. وہ پہلے دن سے ہی آپ پسند اور ناپسند کے مطابق آپ چیئرمین اور ایسے جو لوگ لے کے آئیں گے, اور مقبول باقر صاحب کے بارے میں وہ ہمیں بہت ریزرویشن ہے, وہ خاص کلاس لبرل مافیا, یہ خاص کلاس جو سمجھتی ہے کرپشن ہے کچھ نہیں, اس انسان نے آ کر کیا کرنا ہے. جی ٹھیک ہے, میں اسی بات کو عزیر صدیق صاحب عرفان قادر صاحب کی جانب لے کر جانا چاہوں گی. عرفان قادر صاحب, آخر کون سی ایسی شخصیت ہے, سپریم کورٹ بھی کہہ رہی ہے کہ ایسی شخصیت ہونی چاہیے جو غیر متنازع ہو, جیسے جسٹس ریٹائر جاوید اقبال صاحب کے حوالے سے پہلے ایک ویڈیو آتی ہے اور وہ ویڈیو متنازع, اس کے حقائق بھی قوم کے سامنے نہیں آتے, اس کے اوپر کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی, یہ کہا جاتا ہے کہ شاید یہ ان کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے ہے, پھر ان کی شخصیت کے حوالے سے بہت سارے سوالات اٹھائے جاتے رہے. تو یہ ایسی شخصیات جو متنازع ہوں, یا تو اگر کوئی ایسی متنازع ان کے بارے میں سوال اٹھ جائے تو ان کو تو ہٹا دینا چاہیے, لیکن وہ رہے, ان سے احتساب بھی کروایا جاتا رہا یا وہ کرتے رہے. تو اس کے بعد اب نئے چیئرمین کے حوالے سے بھی کیسا ہونا چاہیے اور کون اپوائنٹ کرے, کیسے ہو, سسٹم کیا ٹھیک ہے؟ دیکھیں اب تک کی جتنی بحث ہوئی ہے اس میں اس حد تک بالکل یعنی اعزاز سید صاحب سے متفق ہوں کہ کرپشن جو ہے اس ملک کا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ ایک کلچر بنا دیا تھا ہم نے فریولس کمپلینٹ فائل کرنے کا, اور سپریم کورٹ تک اس میں استعمال ہو گئی کہ یعنی وہ راجہ پرویز اشرف کے مذاق اڑایا گیا, رینٹل پاور کے کیسز بنائے گئے, وہ سارے کیسز غلط تھے. سپریم کورٹ بھی اس کے بیچ میں پڑ گئی, انہوں نے کہا کہ یہ اریسٹ کیوں نہیں ہو رہا. مجھے وہ دن یاد ہے, میں پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھا ہوتا تھا اور چیف جسٹس جو ہے وہ کہہ رہا ہوتا تھا کہ ابھی تک پرائم منسٹر کو اریسٹ کیوں نہیں کیا. یعنی یہ کوئی پوری حکومت گرانے کی کوشش کی گئی, اور یہ جو پروویژنز ہیں یہ 62 63 اس کو استعمال کیا گیا اس طرح سے کہ وہ 58(2)B جو ختم ہو گیا تھا یہ نیا 58(2)B بنا دیا گیا. اسی طرح فریولس کمپلینٹس اتنی فائل ہوئیں اور گنجل ڈال کے لمبی کہانیاں لکھ کے جو کہ کیس بنتے ہی نہیں تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے کیسز جو بنائے گئے وہ اس وقت نیب کی کوشش تھی, انہوں نے دے پلیڈ ٹو دا گیلری, جو کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اور یہ تو ایک انوسینٹ بندے کو جب آپ پھنساتے ہیں تو پوری قوم کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. تو یہ بالکل اعزاز سید صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ کرپشن ایشو نہیں تھا, ایشو یہ جھوٹے کیسز تھے جس کے لیے نیب استعمال ہوئی. اور عمران خان نے سچ بولا ہے, انہوں نے ٹھیک کہا ہے کہ یہ کیس, وہ کہتے ہیں کہ ان کا تو کوئی عمل دخل نہیں تھا, صرف وہ پہلے جھوٹ بول رہے تھے جب وہ کہہ رہے تھے کہ احتساب ہم کر رہے ہیں. بھئی احتساب تو آپ کر ہی نہیں رہے, احتساب تو نیب کا کام ہے, حکومت کو تو کام ہی نہیں ہے. اب انہوں نے شکر ہے کہ سچ بول دیا. تو یہ مین وجہ. اب بات رہی کہ چیئرمین نیب کس کو ہونا چاہیے. اب جہاں تک جسٹس جاوید اقبال کا تعلق ہے وہ چلے گئے ہیں, ان کی اب میں کیا بات کروں. وہ پھنس گئے تھے, وہ ان کا کوئی فلرٹیشن بیہیویئر جو ہے وہ پکڑا گیا, اس کو کیموفلاج کرنے کی کوشش کی گئی, اسی میں ان کو بلیک میل کیا گیا, جو کہ افسوس کی بات ہے. جن لوگوں نے بلیک میل کیا کیوں نہیں سپریم کورٹ نے نوٹس لیا. اور آج تو سپریم کورٹ اس بات کا بھی نوٹس لے رہا ہے کہ جی وہ کوئی پروسیکیوٹر چینج ہو گیا تو کوئی انویسٹیگیٹر تبدیل ہو گیا, تو چیئرمین نیب پہ بھی انہوں نے کہا ہم نے نظر رکھی ہوئی ہے. اس وقت ان کی نظر کہاں گئی تھی جب جسٹس جاوید اقبال اتنے مشکل میں پڑے ہوئے تھے, اتنے ولنریبل ہو گئے تھے اس
फ्लर्टेशियस बिहेवियर की वजह से क्यों ना कोशिश की गई सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि नैब चेयरमैन को किसी तरह से इंडिपेंडेंट किया जाए, मजबूत किया जाए। उस वक्त ये सारे सुओ मोटो बंद हो गए थे। ये डबल स्टैंडर्ड्स की वजह से बेड़ा गर्क हो रहा है। अब रहा जस्टिस मकबूल बाकर का कि उनको होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, मैं इस बहस में तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो भी नेक्स्ट चेयरमैन आएगा कंसेंसस के साथ आएगा। और जो बड़ी अच्छी चीज हुई है पाकिस्तान में वो ये हुई है कि जो सबसे बड़ी जमातें हैं पाकिस्तान की, जो कि सबसे बड़े सूबों की सबसे बड़ी जमातें हैं, पंजाब, सिंध और बाकी सूबे भी, वो सारे इस वक्त यकजा हो गए हैं। और यकीनन वो कोई अच्छा चेयरमैन ढूंढेंगे। वो ये नहीं हो सकता कि वो ऐसा कंट्रोवर्शियल शख्स ले आएंगे। ये मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी कुछ थोड़ी सी इंसाइट है इन मैटर्स में। इंशाल्लाह कोई अच्छा चेयरमैन होगा जो कि नॉन कंट्रोवर्शियल होगा। उसको अगर आप कंट्रोवर्शियल बना रहे तो और बात है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि कोई अच्छे चेयरमैन लगाया जाएगा। तो मैं पूरी उम्मीद हूँ और इंशाल्लाह मुल्क जो है आइंदा करप्शन हमारा मसला नहीं है। हमारा मसला ये है कि हम झूठ बोलना छोड़ें, सच बोलना शुरू करें और जो प्रायोरिटीज हैं हुकूमतों को वो काम करने चाहिए। ये जो मंत्रा था कि हुकूमतें एहतसाब करेंगी और ये करप्शन को खत्म करेगी, ये तो 70 साल से हम सुनते आ रहे हैं। इस मंत्रे की अब किसी ने इस मंत्रे को नहीं सुनना। सही आप कह रहे हैं कि ये मंजन अब बिकेगा नहीं, अब ये करप्शन वाला जो बयानी है। यहाँ पे शामिल करनी है एक ब्रेक, मजीद बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। की पहुंचे वेलकम बैक नासरीन। एजाज, आपका क्या ख्याल है कि जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब जब आए थे एज अ चेयरमैन तो ये भी अपोजिशन और वज़ीर आज़म की कंसेंसस से आए थे और अच्छी शोहरत के मालिक थे। सब कहते थे और इवन कि इमरान खान, अपोजिशन सब कहते थे कि ये अच्छी शोहरत के मालिक हैं। जब उन्होंने फिर उनके खिलाफ केसेस बनाए तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारे खिलाफ विक्टिमाइजेशन हो रही है। इमरान खान साहब कह रहे थे एहतसाब हो रहा है। अब इमरान खान साहब उलट कह रहे हैं, वो एक अलग बात है। अब नेक्स्ट चेयरमैन के लिए क्या होगा? आलिया, जो जावेद इकबाल साहब की तकर्री थी वो मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये एक गलत फैसला था। जिस भी गवर्नमेंट ने लिया था, नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने मिलकर लिया था, बिल्कुल गलत फैसला था। और इस फैसले के अंदर हमारी सियासत के अंदर जो पैसे का रोल है वो भी था। फाइनेंसर जो सियासी जमातों को या उनके अरकान को फाइनेंस करते हैं, मुख्तलिफ बिजनेसमैन, उनका भी एक रोल था। मलिक रियाज हुसैन का एक रोल था। खैर वो तो एक वक्त गुजर गया, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि सियासतदानों को जब आप फैसले का इख्तियार देते हैं तो वो फैसला अक्सर बेहतर फैसला करते हैं। अगर उसमें कोई गलती भी हो तो वो अगली दफा फैसला दुरुस्त कर देते हैं। तो मेरे ख्याल है कि कानून में जो तरीकाकार वज़ा है, पार्लियामेंट इस बात का फैसला करेगी। लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन मिलकर फैसला करेंगे। मैं नहीं समझता कि कोई गलत फैसला करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गलत फैसला किया कि वो ईवान से इस्तीफे देके चले गए। बड़ी अहम तकर्रियां होती हैं। अगर तहरीक इंसाफ भी इस वक्त ईवान का हिस्सा होती तो शायद वो भी कोई इनपुट देती तो ये मिल के कोई फैसला होता। लेकिन अब वो जा चुके हैं तो नए लीडर ऑफ द अपोजिशन के साथ ये फैसला होगा। मैं उम्मीद रखता हूं कि नया नाम आप क्या देख रहे हैं? आप भी जस्टिस रिटायर्ड मकबूल का नाम देख रहे हैं? मेरे ख्याल में इसके अलावा कोई और ऑप्शन है? आलिया, मेरे ख्याल में मकबूल बाकर साहब का नाम हम काफी डिस्कस कर रहे हैं। मेरे ख्याल में कुछ और लोग भी हैं इसमें। आफ्ताब सुल्तान जो कि पुलिस के ग्रेड 22 के फॉर्मर आईजी हैं वो भी हैं। बशीर मेमन का नाम भी था। फिर इखलाक तारड़ उनका नाम भी था। जस्टिस रिटायर्ड दोस्त मोहम्मद उनका नाम भी है कि अच्छा, ये तो लास्ट बताइएगा कि ये तो जो कहा जाता है कि पीपल्स पार्टी की जानिब से नाम आया है, लेकिन पीएमएलएन क्या चाह रही है? जाहिर है कि उनका भी बड़ा स्टेक है एहतसाब के हवाले से, उनके मेन केसेस हैं उनके, तो वो अपना नाम नहीं लेकर आना चाहेंगे। इस पर क्या इख्तिलाफ भी है पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में? देखिए, इस तरह की जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं उसमें सियासी जमातें आपस में मुशावरत करती हैं और सियासी जमातों के अपने सियासी मुस्तकबिल और सियासी मुफादात होते हैं। अगर नून लीग की बात करें तो मेरे ख्याल में जो नून लीग इखलाक तारड़ साहब हैं उनको भी वो काबिल कबूल हैं। जस्टिस बाकर नजवी का नाम भी काबिल एतराज नहीं है उनके लिए। आफ्ताब सुल्तान एक आइडियल कैंडिडेट हो सकते हैं दोनों में, क्योंकि आफ्ताब सुल्तान की अगर आप रिकॉर्ड देख लें तो उनकी अपनी सर्विस और दूसरी सर्विसेज के लोग भी उनको बड़ा अपराइट समझते हैं और ऐसा आदमी समझते हैं जिसके ऊपर कोई एतराज नहीं किया जा सकता।
تو دیکھیے ابھی فیصلہ تو ظاہر ہے ان دو جماعتوں نہیں کرنا. جی کب تک فیصلہ متوقع ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ جتنے بھی کرپشن کے، اگر پی ٹی آئی کے یہ کرپشن کے کیسز بنانا چاہتے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر، سابق وزیروں کے اوپر، اور جیسے کہ فرح گوگی وغیرہ یہ کیسز جو سامنے آ رہے ہیں، اس کے لیے چیئرمین نیب کا اپوائنٹ کرنا ان کو ضروری ہے، کیونکہ وہ ریفرنس آگے بڑھائیں گے، سائن کریں گے، آگے بڑھے گا. تو کب تک یہ توقع ہے؟ دیکھیے جاوید اقبال صاحب کی مدت تو پوری ہو گئی ہے. اب حکومت کو چاہیے کہ جلد از جلد یہ فیصلہ کر لے. یہ فیصلہ تو ہو جانا چاہیے تھا جاوید اقبال صاحب کی یہاں سے چیئرمین نیب کے طور پر سبکدوش ہونے سے پہلے ہی ہو جانا چاہیے تھا. میرا یہ خیال ہے کہ ابھی سوچ بچار کا عمل جاری ہے اور کسی نتیجے پہ ابھی تک نہیں پہنچے. اسی لیے جی لاسٹ کمنٹ میں چاہوں گی کہ اظہر صدیق صاحب آپ کیجئے گا کہ آپ نے کہا ہے، ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کے پاس نام ہے، تو یہ آپ کی پٹاری میں کیسے آ گیا کہ یہ نام؟ میں بڑی حیرانگی ہوتی ہے اور ہنسی بھی آتی ہے اس بات کے اوپر کہ اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض، یعنی راجہ ریاض نام فائنل کریں گے. وہ راجہ ریاض جو پاکستان مسلم لیگ نون کا اگلا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، جو منر براگین میں سے اور جو باتیں بیانیاں بنائیاں تھا. یہ دکھ کا مقام ہے. یہ شاید ہماری قسمت میں لکھا ہے کہ ہمارے ایسے لوگ، اور میں راجہ ریاض کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی ذاتی ملازم کی طرح انہیں جو نام دے دینا ہے. اور نام میں نے آپ کو بتا دیا ہے. نام اس کے علاوہ جہاں تک آفتاب سلطان کی اعزاز بڑی تعریف کر رہے ہیں، میرے سے زیادہ نہیں جانتا ان کو. یہاں ڈینگی کی ادویات کے حوالے سے، ان کا پرانی ہسٹری کے حوالے سے، وہ یس مین نواز شریف خاندان کے ہیں. تاڑڑ کی بات کی ہے، تاڑڑ بھی نواز شریف خاندان کے یس مین ہے. بشیر محمد وہ بھی یس مین ہے. یعنی کن کی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ یہ ہمارے ہاں مساق جمہوریت نے یہی تو تباہی کی ہے کہ ہم نے لیڈر آف دی ہاؤس، اور اب جن لوگوں کا احتساب کرنا ہے ایک جانے والے رہنے والے کا، وہ بیٹھ کے تعینات کریں گے. یعنی یہ بھی قوم نہیں تو پھر کس نے کرنا ہے؟ پھر کون کرے گا؟ جی دیکھیں، اب یہی تو آئین کے اندر ایک سکم ہے نا. اگر میرٹ پہ چاہتے ہیں نا، یہ چاہتے ایسے کیونکہ نام لینے کی بجائے ایک رؤف کمیشن بنا تھا، سپریم کورٹ نے بنایا تھا. یہ انڈیپینڈنٹ نام وہاں بھیجتے، وہ بیٹھ کے ان کا میرٹ دیکھتے، وہ نام ان کے پاس آتے. یہ کل یعنی آج بھی سر یہ دیکھیں، یہ آپ کے کانسٹیٹیوشن ہی نہیں ہے نا. آپ کے کانسٹیٹیوشن میں ایسی اپوائنٹمنٹ ہے ہی نہیں، یہ طریقہ کار ہے ہی نہیں آپ کے آئین میں. تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے ہونا چاہیے تھا؟ یہ تو پھر آپ کی خواہش ہو سکتی ہے. عالیہ میں ایڈ نہیں، 10 کوئی 5-6 نام جتنے بھی ہیں وہ نام چاہیں، وہ جا کر ایک کمیشن بیٹھے، وہ کمیشن ان کا سارا ڈیٹا چیک کرے، وہ 5-6 نام آنے کے بعد یہ مشاورت کر لیں. اس نے لیکن انہوں نے بنیادی طور پر جی اظہر صدیق صاحب اعزاز کا کمنٹ سن لے، وہ اس پہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. سینسس کے ساتھ کیا تھا، یہ ریکارڈ کی باتیں ہیں، یہ سب پولیٹیکل جی اعزاز اعزاز پلیز شاپ کوئکلی آپ پوائنٹ اپنا نوٹ کروا دیں. اظہر صاحب کی میں نے گفتگو سنی ہے. اظہر صاحب چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں نیب کے بڑی بھاری تنخواہ کے اوپر وکیل بھی رہے ہیں، تو ظاہر ہے وہ ایسی بات کریں گے. میں نہیں سمجھتا، میری سن لیجیے اظہر بھائی، سن تو لیجیے اظہر بھائی، سن تو لیجیے اظہر بھائی، سن تو لیجیے اظہر صاحب، سن تو لیجیے اظہر صاحب، سن تو لیجیے نا اظہر صاحب، سن تو لیجیے. میرے خیال میں کلوز کیجیے. جی کلوز، آپ اپنا مین پوائنٹ دیجیے نا اعزاز، مین پوائنٹ دے دیجیے تاکہ میں کلوزنگ کروں. اچھا نہیں ہے یہ، سن تو لیجیے بیٹھ کے میرا کیا تعلق ہے چیزوں سے؟ یعنی مجھے تو اگر اتنا ہی شوق تھا تو مجھے ہٹانے کی تیاری کیوں ہو رہی ہے؟ یہ چھوڑ دیں ان باتوں کو. اس نظام کے اندر جتنی تباہی سیاستدانوں نے اپنے مقاصد پورا کرنے کے لیے کی ہے وہ نہیں ہو سکتا. یا میرٹ کسی کو نہیں چاہیے. یہاں کیا چاہ رہا ہے؟ پسند اور ناپسند کے لوگ آئیں اپنی، یعنی وہ جو لوگ اپنا مین پوائنٹ دیجئے نا. میرے خیال میں یہ پرسنلی اٹیک کی ضرورت نہیں ہے. اظہر صاحب نے جس طرح یہ پوائنٹ آف ویو دیا ہے نا اپنا کہ ایک کمیشن ہونا چاہیے، آئیڈیلی ایسا ہی ہونا چاہیے. یہ بات ان کی ٹھیک ہے، آئیڈیلی ایسا ہی ہونا چاہیے. لیکن دیکھیے راجہ ریاض کے بارے میں انہوں نے بات کی، بالکل ٹھیک کہی کہ وہ نون لیگ کا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ راجہ ریاض کو لیڈر آف دی اپوزیشن بننے کا اپورچونٹی تو خود عمران خان صاحب نے دی. جی ایگزیکٹلی، یہ ویکیوم نہ کریٹ کیا جاتا اپوزیشن کی جانب سے، مین اپوزیشن کی جانب سے، تو آج ایسا نہیں ہوتا. بالکل یہ ایک ظاہر ہے کہ ڈیبیٹیبل ابھی تک بحث ہے. اور آج کلوز کرنا ہے پروگرام کو. بہت بہت شکریہ اعزاز سید صاحب، عرفان قادری صاحب، اظہر صدیق صاحب. ناظرین، پاکستان میں اگر کرپشن سب سے بڑا مسئلہ نہیں بھی ہے اور اگر سیاستدان سمجھتے ہیں کہ ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے، تو ان کو احتساب کے ادارے اور جو کردار ہیں، جو شخصیات ہیں، جو ان کے ہیڈ ہیں اور جو ادارے کے سربراہان ہیں،
ان کو نہ تو کنٹروورشل ہونا چاہیے نہ ان اداروں کو کنٹروورشل بنانا چاہیے، تب بھی احتساب جو ہے نا برابری کی بنیاد پر ہو سکتا ہے۔ اسی پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔